बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सिकंदर खान। आज के प्रोग्राम में मारूफ साहब की जनाब सुहेल जावेद साहब हमारे साथ मौजूद है। आइए उनसे हम चंद मौज़ूआत पर उनकी राय लेते हैं। जनाब सुहेल जावेद साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सिकंदर खान साहब, बड़ी मेहरबानी कि आज आपने हमें दोबारा मौका दिया कि हम आपके साथ यहाँ इस प्रोग्राम में हाजिर हैं। जनाब सुहेल जावेद साहब, सर ट्रंप ने चीन का दौरा किया, इस बारे में आपकी क्या राय है? ये कोई कामयाब दौरा था या कुछ लोग मायूसी का इजहार कर रहे हैं कि कोई ख़ास पेशरफ नहीं हुई, सिर्फ गुफ्तगू हुई और जो अहम मसाइल थे उन पर कोई नतीजा हैज़ बातचीत न हो सकी। आपकी क्या राय है? जी सिकंदर खान साहब, बिल्कुल जी, ट्रंप का दौरा सरकारी तौर पे शेड्यूल के मुताबिक था और दौरा हुआ है, लेकिन जो नताइज मिस्टर ट्रंप हासिल करना चाहते थे या जो उनकी ख्वाहिश थी वो नहीं हो सके। यानी आप इस दौरे को नाकाम कह सकते हैं, क्योंकि इसमें चाइना ने बिल्कुल शट ऑफ कॉल दी है। ताइवान के हवाले से और ईरान जंग के हवाले से इसमें बात हुई है, इसके अलावा कोई और चीज़ डिस्कस ही नहीं हुई, क्योंकि चाइना का बड़ा ओपन उनका स्टैंड होता है, टू द पॉइंट बोलते हैं वो पहले अब एक मसला हल होगा तो दूसरे पे आप बात करेंगे। वरना ट्रंप तो चाहते थे कि उनके पास जो बड़ी सरमादार टीम लेके वो गए थे, बड़े बड़े माहदे होंगे और ये होगा, वो नहीं हो सका। तो आपने दौरे के बारे में पूछा है, तो मैं समझता हूँ कि दौरा जो है वो एक तरह का नाकाम है, क्योंकि लगता ऐसा है कि ट्रंप ने ये कहा है आखिर में कि आप अपना हुर्मुज़ का कंट्रोल हमें दे दें और आप ताइवान ले लें। तो लगता नहीं है ऐसा कि ये दौरा जो है वो कामयाब रहा है, बल्कि वो नताइज हासिल नहीं की जा सके जो ट्रंप हासिल करना चाहते थे, और वो ईरान जंग में बदस्तूर फंसे हुए हैं। आजकल सुहेल जावेद साहब बड़ी खबरें हैं और बड़े तबसरे हैं 28वीं तरमीम के बारे में। अब ये 28वीं तरमीम क्या है, मकसद क्या है और इसके असरात क्या होंगे? जी सिकंदर खान साहब, बिल्कुल इस हवाले से बाज़ सुनाई दे रही है कि 28वीं तरमीम आ रही है, लेकिन मेरे ख्याल में ये इस वक्त कबल अज़ वक्त है। ये बातें अगर होना भी हैं तो ज़ाहिर है बजट अभी सर पे है और बजट के बाद ही कोई ऐसी सूरत हाल बन सकती है। लेकिन 28वीं तरमीम ने आना है, क्योंकि 27वीं तरमीम हो गई और 28वीं तरमीम ज़ाहिर है उसमें सूबाई खुद मुख्तारी के हवाले से बड़ी बहुत सी बातें हैं जिस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी राज़ी नहीं है, ऐसी खबरें मिलने को आ रही हैं। लेकिन मेरे ख्याल में कि पीपल्स पार्टी इस सिस्टम को गिरने नहीं देगी, अगरचे नून लीग से उनके इख्तलाफात हैं। ये भी कहा जा रहा है कि ये तरमीम जो है एक असम्बली ने इसके ख़िलाफ़ बाकायदा करारदाद भी पास की है। लेकिन इसमें जो बड़ी बात है, जैसे सिकंदर खान साहब ने कहा कि इसमें क्या ऐसी का ख़ास बात है, इसमें जो बड़ी ख़ास बात है वो उसमें सूबों की तश्कील है। यानी ऐसे बताया जा रहा है कि उसमें कोई 32 सूबे होंगे, हर डिवीज़न जो है उसको सूबा डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो मेरे ख़्याल में ये इख्तियारात को निचली सतह पे अगर आपने तक़सीम करना है तो ये तो बड़ा ज़रूरी होगा कि आप जो है सूबे बनाएँ, ठीक है? सूबे बनाने से कोई मुश्किलात खड़ी नहीं होगी, बल्कि जो अवाम को इनके मसाइल हैं जो सिस्टम में अब तक हल नहीं हो रहे, मुल्क का क्या हाल है, मईशत का क्या हाल है, हर इदारा जो है वो करप्ट है, तो इसका क्या बनेगा? ज़ाहिर है इसका एक हल निकलना चाहिए। लेकिन ये 28वीं तरमीम जो मौजूदा हालात हैं, मुल्क की जो सूरत हाल है सियासी अंदरूनी, वो इस्तेहकाम ज़ाहिर है नहीं है, मुल्क में दहशतगर्दी है। तो ज़रूरी है ऐसे मौके पे जब कोई इख्तिलाफ हो तो बेहतर है कि एक इस पर भी रेफरेंडम कराया जाए। 28वीं तरमीम के हवाले से माजी में भी रेफरेंडम होते रहे, ज़िया-उल हक के दौर में रेफरेंडम हुआ, मुशर्रफ के दौर में रेफरेंडम हुआ। तो अगर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दौर में भी इस पर एक तरमीम हो जाए तो कोई अचंभे की बात नहीं होगी। लेकिन इख्तियारात को निचली सतह पर तकसीम करने के लिए ज़रूरी है कि 28वीं तरमीम हो, और फिर जो यहाँ पर हमारा KPK का या जो कबायली इलाके थे वो वापस वफाक के ज़ेर इंतज़ाम लाने के मंसूबे हैं। तो ये तो बेहतर होगा, क्योंकि ज़ाहिर है कबाइल को भी तरक्की देनी है, जदीद सहूलतें उनको पहुँचानी है, बहुत काम करना है वहाँ पे। कॉलेजेस बनने हैं, सड़कें बननी हैं, सेहत के मराकज़ बनने हैं, वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन के मेयार को बेहतर बनाना है, वहाँ की सियाहती मकामात को बेहतर बनाना है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि
مزید صوبے بنائے جائیں. جتنے زیادہ صوبے بنیں گے تو اس کا فائدہ ہوگا. لیکن 28ویں ترمیم میں رکاوٹیں بہت ہوں گی اس کے لیے، اور ظاہر ہے کہ سیاسی جو موجودہ عمل ہے اس پہ بھی عوام کی طرف سے عدم اعتماد کا اظہار کیا جا رہا ہے. تو بہتر ہوگا کہ ایک ایسا سسٹم تشکیل دیا جائے، تمام سیاستدان مل کے ایک حل نکالے اس کا، اور ایک قومی حکومت بنائیں. جو حالات ہیں ہمارے ملک کے اس وقت اندرونی اور بارڈروں پہ، اس کے علاوہ جو خطے کے حالات ہیں، پھر عالمی حالات جو ہیں، اس کے مطابق یہاں پہ قومی حکومت ہونی چاہیے، اور اس کے لیے راہ ہموار کی جانی چاہیے. اب سہیل جاوید صاحب، آج کل اخباروں کی خبریں بہت زیادہ، اور پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا میں بڑی خبر زور شور سے چل رہی ہے، پنکی پنکی پنکی. اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ جی سکندر خان صاحب، انمول پنکی کی اگر آپ بات کر رہے ہیں تو انمول پنکی جو ہے وہ کراچی میں پلی بڑی. وہاں سے وہ اداکارہ بننا چاہتی تھی، ماڈل بننا چاہتی تھی. لاہور گئیں، لاہور میں یہاں وہ اسٹوڈیوز میں آئیں، ہر دفتر گئیں، لیکن اسے کام نہیں مل سکا. یہیں پہ اس کی ملاقات پولیس کے اس وقت کے ایک انسپکٹر رانا ناصر سے ہوتی ہے. اس سے اس کی شادی بھی ہو جاتی ہے، اور بتایا یہ جا رہا ہے مبینہ پولیس تفتیش کے مطابق جو اس سے ہوئی ہے کراچی میں، اس کے مطابق وہاں پہ ایک گینگ بنایا جاتا ہے، اور یہ کوکین وغیرہ جو ہے یہ سپلائی کرتی ہے. اس کے علاوہ پھر یہ واپس کراچی آتی ہے، اور یہاں پر اس کی ایک دوست ہوتی ہے کرن. یہ کرن جو ہے یہ اسے ایک سیاہ فام باشندے بوبی سے ملاتی ہے، جو اسے کوکین دیتا تھا. اگر 10 گرام دیتا فار ایگزامپل، تو اس کا یہ 2 کلو بنا دیتی تھی، کلو بنا دیتی تھی. اس کے پاس جو ظاہر ہے فارمولے ہوتے تھے، وہ اس کے مطابق اسے بنا کر سپلائی کرتی تھی. تو یہ جو پنکی کا یہ سب کچھ سامنے آ رہا ہے ایک ایسے وقت میں، ایک طرف خطے میں جنگ لگی ہوئی ہے، دوسری طرف ہمارے مغربی اور مشرقی بارڈرز پہ صورتحال کوئی عجیب سی ہے. ایسے میں پنکی کا یہ واقعہ کا آنا بڑا معنی خیز ہے. اور پھر جب وہ اسے عدالت لایا جا رہا تھا تو اس نے کہا کہ بنی گانا کے حوالے سے جو ہے کہا جا رہا تھا اس سے کہ کوئی بیان دلوایا جائے. تو یہ ایسی باتیں ہیں کہ یہ نہیں ہونی چاہیے ملک میں. اگر سیاست کو اتنا گندا کر دیا گیا ہے کہ اگر ایسی حرکتیں اس میں ہونے لگی تو ظاہر ہے عوام کا تو اس سب کچھ پہ اعتماد اٹھ چکا ہے. اور عمران خان کے بارے میں جس طریقے سے یہ سب کچھ اگر واقعی ہو رہا ہے تو یہ غلط ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. عمران خان جو ہے وہ عدالتوں سے انصاف کی امید لیے ہوئے ہیں. عدالتوں کو چاہیے کہ ان کے فوری ریلیف دیں، ان کے کیسز کو شروع کریں، اور جو عوام میں تشویش پائی جاتی ہے اس کا ازالہ کیا جانا چاہیے. اور اس پنکی کی کیس کو سیاست سے جوڑ کے یا اسے کوئی سیاسی اس کے لیے استعمال کیا جانا ظاہر ہے یہ مناسب نہیں ہوگا، اور ایسا ہونا بھی نہیں چاہیے. جناب سہیل جاوید صاحب، یہ بات بھی کہی جا رہی ہے کہ انڈیا، یو اے ای اور اسرائیل نے ایک معاہدہ ایک دوسرے کے ساتھ کیا ہے اور ایک اتحاد سا بنا لیا ہے. یہ خطے کے اندر طاقت کے توازن کو اور سیاسی حالات کو متاثر نہیں کریں گے؟ آپ کی رائے میں؟ جی سکندر خان صاحب، بالکل جی بالکل. اس وقت اسرائیل، بھارت اور یو اے ای اس کا اتحاد ہو چکا ہے، دفاعی معاہدہ ہوا ہے ان کے درمیان. جو دبئی پہ حملہ کرے گا ظاہر ہے وہ حملہ سب پہ تصور ہوگا، اسرائیل پہ حملہ تصور ہوگا، بھارت پر حملہ تصور ہوگا. اس سے ظاہر ہے اس سے جنگ میں ایک نئی صورتحال پیدا ہو گئی ہے، اور بھارت بھی کھل کر جو ہے ایران کے سامنے آ گیا ہے. یہی وجہ ہے کہ عراق کے وزیر خارجہ عراقچی صاحب نے واضح کیا ہے اور کہا ہے ہندوستان کو کہ وہ چابہار کا جو ہے وہاں پہ اپنی تجارت کو جاری رکھیں، اور وہاں سے ہندوستان کو جو ہے بھاری فائدہ ہے، اس لیے وہ اس جانب توجہ دے. اس کا مطلب یہ ہے کہ چابہار پورٹ جو ہے وہ ہندوستان پر کیا بند کر دیا جائے گا. اور ایک سوال یہ بھی ہے کہ آپ دیکھیں کہ ایران جنگ میں ہر جگہ پر ایران نے بمباری کی، لیکن چابہار پر جو ہے نا اس پر امریکن نے بمباری نہیں کی. اس کی بھی وجوہات ہے کیونکہ زیادہ انویسٹمنٹ وہاں پہ جو ہے وہ ہندوستان کی ہے. لیکن اس سے یہ واضح ہوا کہ چونکہ وہ ایران کے خلاف کھل کر آ گیا، اسرائیلی کیمپ میں آ گیا ہے،
تو بھارت کی سرزمین پر ایران کے خلاف استعمال ہو سکتی ہے اگر حملہ ہو جائے. تو ایسے میں جو ہے ایران جو ہے وہ معاف نہیں کرے گا ہندوستان کو، اور ہندوستان پر پھر ظاہر ہے کہ اٹیک کرے گا اگر اس کی سرزمین استعمال ہوتی ہے.